करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। तमाम तारीफें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। खौफनाक कहानियों के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को बेहद पसंद भी करते होंगे। आज आप लोगों के लिए बहुत डरावनी कहानी लाई हूँ जिसे आप लोग बहुत पसंद करेंगे। कहानी शुरू करने से पहले हमेशा की तरह आयतुल कुर्सी का हिसार कर लें और हेडफोन्स लगा लें, क्योंकि सर्दियों की कहानी बहुत डरावनी होती हैं। आज ये 2025 की लास्ट स्टोरी है और कल से इंशाल्लाह 2026 की नई स्टोरी शुरू होंगी। तो सिलसिला शुरू करते हैं आज की खौफनाक कहानी का। आज की खौफनाक कहानी हमाद शेयर कर रहे हैं। हमाद कहते हैं, मैं कराची का रहने वाला हूँ और आज आपके साथ अपनी जिंदगी की बहुत ही ज्यादा डरावनी कहानी शेयर करना चाहता हूँ। ये करीब आज से 18 साल पुरानी बात है। मेरी शॉप होती थी, पान शॉप थी, साथ कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह, पूरा जैसे एक ड्रिंक कॉर्नर बना हुआ था। वहाँ पर पान भी थे, सिगरेट के लिए भी लोग आते थे और इसके साथ साथ कोल्ड ड्रिंक्स भी रखी हुई थी। लियारी गोली मार पर मेरी शॉप थी। मेरी शॉप से थोड़ा ही दूर बस स्टॉप नंबर 9 भी था। अक्सर वहाँ पर जैसे बसें रुकती थी, बहुत से मुसाफिर आया जाया करते थे, तो मेरी अच्छी खासी वहाँ पर सेल हो जाती थी। मुझे बड़ा फ़ायदा होता था। मैंने क्या किया कि मैंने थोड़ा अपना टाइम ज़्यादा बढ़ाना शुरू कर दिया। रात 3 बजे तक मैंने अपनी दुकान खोलनी शुरू कर दी, क्योंकि बहुत से लोग आते थे मीठा पान खाने। बहुत शौक से लोग मेरी शॉप का पान लेकर जाते थे। इसलिए मैं भी फिर से इंटरेस्ट में होता था कि मैंने घर भी तो जाकर सोना ही है, तो चलो देर तक दुकान खुली छोड़ लेता हूँ। इसी तरह से सर्दियों के दिन थे, सन्नाटा ज़रा हो जाता था, सड़कें सुनसान हो जाती थी। रात होते 12-1 बजे के बाद तो तकरीबन सड़कें सुनसान हो जाती थी। बहुत कम ट्रैफिक होती थी और बहुत कम बसें वहाँ से गुजरती भी थी। कुछ दिनों से जैसे ही रात 2 से 2:30 बजे का टाइम होता था, उस टाइम सड़क एकदम बिल्कुल सुनसान हो जाती थी, बस स्टॉप नंबर 9 वाली साइड की। मुझे वहाँ पर बस स्टॉप पर हर रोज़ रात को एक औरत खड़ी नजर आती थी। वो औरत मखसूस टाइम पर आती थी और आकर खड़ी हो जाती थी। मुझे बड़ा ताज्जुब होता था कि इतनी रात कोई अकेली औरत आकर खड़ी हो जाती है। पहले दिन तो मेरी एकदम बस नज़र पड़ी कि जैसे दूर कोई खड़ा है। मुझे लगा कि कोई मुसाफिर होगा बस के इंतज़ार में, शायद इसे पता नहीं है कि अब इस टाइम कोई बस नहीं आनी। तभी जब मैंने गौर किया तो वो थोड़ी सी चल के आगे मेरी दुकान के कोने तक भी आई, लेकिन दुकान पर नहीं आई। वो एक बुर्खा पोश औरत थी, लंबी सी थी, दुबली पत्ती सी। तो वो औरत वहाँ पर जैसे चक्कर लगाने लग गई, यहाँ वहाँ चक्कर लगाने लग गई। वहाँ बस स्टॉप तक जाती, फिर आगे सड़क तक आती, फिर बस स्टॉप तक जाती, फिर आगे सड़क तक आती। ये चीज़ देखकर मुझे थोड़ा अजीब भी लगा। मैं अपने काम से मैंने काम रखा, मैंने बुलाया नहीं। एकदम से मेरी नज़र पड़ी, तकरीबन प्रॉपर 1 मिनट का भी टाइम नहीं होगा। मैं बस नीचे से कुछ उठा रहा था, ज़मीन पर पता नहीं क्या कोई चीज़ गिरी। मैं उठाने के लिए झुका, जब मैं ऊपर उठा औरत नहीं थी, गायब हो चुकी थी। मैं बड़ा हैरान हुआ कि अभी तो यहाँ पर वो औरत थी, कहाँ गई? मुझे लगा शायद कहीं चली गई होगी, बस का इंतज़ार कर करके थक गई होगी और चली गई होगी। अगले दिन फिर यही काम, फिर वही औरत उसी टाइम पर 2, 2:30 और 3 के दरमियान वो औरत आ जाती थी और 3 बजे से पहले पहले निकल जाती थी। मुझे बड़ी हैरानगी हुई कि आज फिर ये औरत आकर खड़ी हो गई है। उससे थोड़ी देर पहले मेरे पास एक आदमी आया था, वो पान वगैरह लेने। तो मैंने वैसे उससे पूछा कि बस की क्या टाइमिंग है, तुम तो अक्सर आते जाते हो। तो उसने कहा कि भाई आखिरी बस तो बस तकरीबन 1:30 बजे तक आती है, उसके बाद इधर बस नहीं आती, फिर सुबह शुरू होती है 6 बजे। मैंने उससे कहा कि अच्छा ठीक है, चला गया। अब वहाँ पर बस स्टॉप पर बेंच भी लगे हुए थे कुछ। वो औरत पहले जाकर बेंच पर बैठ गई, काफ़ी देर बैठी रही, फिर उठी,
फिर थोड़ी सी यहाँ वहाँ चली, आगे आई, शॉप के कोने तक आई, यानी सेंटर में सड़क थी तो सामने कोने तक आती थी, वहाँ से फिर चली गई। मुझे ना अब थोड़ा सा तजस्सुस होने लग गया कि ये औरत ऐसे क्यों करती है। फिर मैंने सोचा कि चलो अभी अगर औरत दोबारा आई तो मैं इसको कहूँगा कि ये टाइम नहीं है बस का, अगर आपने जाना है तो आप 1:30 बजे आया करें। अगले दिन ऐसा हुआ कि हस्बे मामूल मैं अपने काम पर गया। जब से मैंने पहले दिन से उस औरत को देखा था, थोड़ी सी मेरी तबीयत डिस्टर्ब थी, मेरे सर में दर्द रहता था, आंखों में दर्द रहता था, और सोए हुए मुझे अजीब सा बोझ महसूस होता था दिमाग पर। मैंने इतना ख़ास गौर ही नहीं किया, मुझे ये था कि मेरी नींद ठीक से पूरी नहीं होती, तो शायद इसलिए ये मसला है। ऐसा हुआ कि उसी दिन शाम की बात है, तो बादल बने हुए थे, बारिश हो रही थी। बारिश की वजह से रोड बिल्कुल ही खाली था, जो 1-2 गाड़ियाँ मोटरसाइकिल गुजर रहे थे वो भी नहीं थे। बारिश में वो औरत फिर से जाहिर हुई। होता ऐसे था कि मैं अपने काम में मगन होता था, मुझे पता नहीं चलता था वो औरत आती कहाँ से है, किस साइड से आती है, कहाँ से आती है, किस गली से, किस लेफ्ट साइड से आती है, राइट से आती है, बस वो मुझे सामने खड़ी हुई नजर आती थी। हवाएं भी तेज थी, बारिश भी थी, और वो औरत वहां पर खड़ी हुई थी। बहुत मुझे अजीब लगा कि औरत आज बारिश में आ गई है। बारिश थोड़ी तेज होने लगी तो मैंने भी अपनी दुकान बंद की, अपना मोटरसाइकिल निकाला, और मैं सोचा कि मैं इस औरत को जाते हुए बता दूंगा कि ये जो दुकान है, सॉरी ये जो बस स्टॉप है, यहाँ पर सिर्फ 1:30 बजे तक बस आती है। अब मैंने अपना बाइक लिया, मैं उसके पास से गुजरने लगा, मैंने बाइक रोका और मैंने उसे कहा कि बस सिर्फ 1:30 बजे तक आती है, आप हर रोज़ लेट आती हैं, बस मैंने इतना कहा। उसने मेरी किसी बात का कोई जवाब नहीं दिया, उसने सर नीचे किया हुआ था, यहाँ तक कि उसने सर ऊंचा भी नहीं किया। जो ही मैं उसको क्रॉस करके आगे निकला, मैंने पलट कर देखा, वहां पर वो औरत नहीं थी। अब मैं थोड़ा सा डर गया, कैसे कैसे मुमकिन है, वो औरत कहाँ गई? ना मैंने उसे कहीं जाते देखा, ना वो उठी, ना वो दूसरी तरफ भी अगर वो जाती तो जारी बात है जाती हुई नजर तो आ रही होती। इतने में बारिश थोड़ी तेज हुई, मेरे कानों के साथ एक अजीब सी आवाज टकराई। आवाज ऐसी थी कि जिस तरह से किसी ने कोई लफ्ज बोला है। आवाज भी औरत की ही थी, लेकिन वहां पर औरत नहीं थी, लेकिन उसकी जो आवाज थी वो जैसे फिजा में गूंजी, और मैंने वाज़ेह तौर पर वो सुनी भी। मैं तेजी से अपने घर पहुंचा। घर आया तो मुझे बड़ा सख्त बुखार हो गया। उसी रात मुझे लगा शायद मैं बारिश में भीगता रहा हूँ, इससे मुझे बुखार हो गया। मैंने चाय वगैरह पी और मैं सो गया। खाना मैं घर से लेकर आता था, शाम को ही बनवा के ले आता था, फिर मैं वहीं खा लेता था शॉप पर, क्योंकि मैं वापस बहुत लेट जाता था। कभी कभार बाहर से कुछ लेकर खा लेता था, कभी होता था घर जाकर खाता था, तो ये मेरी रूटीन थी। सो गया। जैसे ही मैं सोया, तकरीबन आधा पौना घंटा गुजरा होगा, फिर से मुझे ऐसा लगा जिस तरह से मुझे किसी ने हिलाकर जगाया है, जैसे हम किसी सोए हुए इंसान को हिलाते हैं और हिलाकर जगाते हैं। मुझे वाज़ेह तौर पर लगा मुझे किसी ने पूरी तरह से मेरे बाजू पर हाथ रख के हिलाया हो। मैं फौरन से उठा, मैंने कहा कौन है, क्या हो गया है? देखा तो मेरे कमरे में कोई भी नहीं था। हमारे 3 कमरे थे, एक कमरे में मेरे अम्मी अब्बू मेरी बहन सोते थे और एक कमरे में मैं सोता था। मैं उठकर बैठ गया, मैंने कहा अभी मुझे किसने जगाया? मुझे महसूस हुआ कि मुझे किसी ने जगाया है। उठा, कमरे की लाइट ऑन की, चारों तरफ देखा, कहीं कुछ भी नहीं था। बाहर देखा, बरामदा खाली, सहन खाली, कहीं कुछ था ही नहीं। अम्मी अब्बू लोगों का कमरा देखा, उनके कमरे का दरवाज़ा भी बंद था, वो भी सो रहे थे। मुझे लगा शायद मेरा वहम है, नींद में मुझे महसूस हुआ कि मुझे किसी ने जगाया है। फिर से जाकर मैं अपने बिस्तर पर लेट गया। नींद नहीं आ रही थी, कभी इधर करवट लेता, कभी इधर करवट लेता, फिर भी मैंने कोशिश की कि मैं सो जाऊं। बहरहाल कहीं मेरी आंख लगी, वही तकरीबन 5:30 बजे का टाइम हुआ, फजर की अजानें हो रही थी। एकदम से मुझे ऐसा लगा कि जैसे कोई गुजरा है और उसका पाँव जो है बहुत जोर से मेरे बेड के साथ टकराया है। बेड के साथ से कुछ तेजी से गुजरे और साथ टकराए तो एक आवाज भी आती है और इंसान की सोए हुए की आंख भी खुल जाती है। मेरे साथ भी सेम ऐसा ही हुआ। मेरी आंख खुली, कमरे का दरवाजा बंद था, कमरे में कोई भी नहीं था। मेरे तो
सिचुएशन ही बड़ी अजीब होगी कि ये हो क्या रहा है, ये बार बार ऐसा क्यों हो रहा है मेरे साथ, पहले तो कभी भी ऐसा नहीं हुआ। मैं फिर उठा, बाहर आया, अब्बू जाग रहे थे नमाज के लिए। अब्बू ने कहा उठो तुम भी नमाज पढ़ लो। मैंने कहा अच्छा। मैंने नमाज पढ़ने के बारे में भी सोचा था। मैं फिर कमरे में गया, लेटा और मैं सो गया। सुबह मैं 9 बजे जागा, नाश्ता किया। अम्मी को मैंने ये बात बताई। अम्मी ने कहा कि तुम बहुत लेट आते हो घर, तुम इतने थके हुए होते हो ना कि तुम्हें पता ही नहीं चलता कि तुम नींद में हो, तुम क्या क्या महसूस करते हो। थोड़ा जल्दी आया करो, इतनी देर तक दुकान खुली छोड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, अपनी सेहत का भी ख्याल रखो। मैंने उन्हें कहा कि जी ठीक है। अबू भी मेरे पास ही बैठे चाय पी रहे थे। मैंने अबू से वैसे पूछा, अबू ये जो गोली मार पर बस स्टॉप नंबर 9 है, ये कब से है? अबू कहते बहुत पुराना, आज का तो नहीं है, 50-60 साल पुराना है वो तो मैंने अबू से कहा कि अबू यहाँ पर बस की क्या टाइमिंग है? अबू ने कहा कि बस की कोई मखसूस टाइमिंग नहीं है, हाँ ये है कि रात तक बसें चलती हैं, यहाँ से 1:30-2 बजे तक बसें आती थी तब भी। तो अब का मुझे पता नहीं है, मेरा इतना ख़ास चक्कर नहीं लगा उस तरफ। मैंने कहा कि अच्छा ठीक है। अबू कहते क्यों, तुम क्यों पूछ रहे हो? मैंने अबू से कहा कि नहीं कुछ नहीं, बस वैसे ही। अबू कहते अच्छा ठीक है, बात आएगी होगी। अब मैं अबू से ये नहीं पूछ सकता था कि वो जगह सिरज़दा है या क्या है, क्योंकि अम्मी मेरी बहुत ज़्यादा वहम करती थी जिन्नात वाली चीज़ों को लेकर। वो तो शाम के वक्त हमें कब्रिस्तान भी नहीं जाने देती थी कि कहीं कोई आसेब वगैरह ना हो, क्योंकि मेरे बड़े मामू थे, उनके ऊपर एक दफ़ा साए का असर हुआ था, आसेब का असर हुआ था। वो कब्रिस्तान से डर गए थे। मेरे मामू जो थे थोड़े शरारती थे, घर से लड़ झगड़ कर एक दफ़ा नाराज़ होकर तो कब्रिस्तान में जाकर छुप गए। इतनी बड़ी उम्र नहीं थी तब, बचकाना जहन था, तो कब्रिस्तान में जाकर छुप गए। तो हमें बताती हैं कि हम उसे ढूंढते रहे, हमें कहीं वो मिल नहीं रहा था। वो इस खुशफहमी में था कि मैं छुपा हुआ, मैं इनको मिल नहीं रहा, और इसी तरह से वो रात तक वहीं पर छुपा रहा। तो जब रात हुई तो वो क्या देखता है कि कब्रिस्तान की दीवार के पास उसे एक सर नजर आया। वो सर खासा बड़ा था, अभी अपनी आंखों के सामने सर को देख रहा है, शाम को छुपा हुआ था ये तो। एकदम कहता है देखते देखते वो सर और उसके साथ एक बहुत भयानक आदमी था, यानी वो सर इतना बड़ा था और नीचे आदमी का बिल्कुल छोटा सा धड़ था। वो दीवार से आर पार इसके सामने आ गया। जब इसने उसको अपने इतने पास देखा, ये चीखें मारता हुआ भागा, बड़ी मुश्किल से घर पहुंचा और बेहोश हो गया। 3-4 घंटे बेहोश रहा, जिस्म के ऊपर नील के निशान थे। जब होश आया तो चीखें मार रहा था, रो रहा था कि मुझे बचा ले, मैंने जिन को देखा है। फिर मेरे मामू बहुत अरसा बीमार रहे। उन्हें अगर उनके पास से भी कोई खुशबू लगाकर गुजर जाता था तो उन्हें दौरा पड़ जाता था। घर में कोई परफ्यूम नहीं लगा सकता था, घर में कोई अगरबत्ती नहीं जला सकते थे, घर में कोई खुशबूदार पौधा फूल नहीं ला सकते थे। आता जाता था उनके ऊपर दौरे की कैफियत आ जाती थी, उनके हाथ पांव टेढ़े हो जाते थे, एक तरफ जैसे गर्दन बिल्कुल अकड़ जाती थी, और वो इतनी खौफनाक आवाज़ें निकालते थे, इतनी खौफनाक आवाज़ें निकालते थे, जब तक वो खुशबू ख़त्म नहीं होती थी उनकी हालत ऐसे ही रहती थी। और फिर उसके बाद वो बहुत ज़्यादा बीमार हो जाते थे, बुखार नहीं उतरता था, फिर कोई दम करवाते थे, तब जाकर वो ठीक होते थे। तो जब उनको 3-4 बार ये अटैक हुआ, ये हमला हुआ, तो वो बहुत ज़्यादा डरते भी थे और रोते भी थे। अभी नज़र कुछ नहीं आता था, अभी उसका असर हो रहा था। फिर एक आमिल के पास गए तो उन्होंने बताया कि कब्रिस्तान से डर है, इसने वहाँ पर कोई चीज़ देखी है। फिर उन्होंने उनका कुछ इलाज किया, तावीज़ात दिए, तब जाकर वो ठीक हुए थे। लेकिन खुशबू फिर भी, जितना अरसा वो जिंदा रहे, वो खुशबू वगैरह बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, उनकी कंडीशन फ़ौरन चेंज हो जाती थी। तो अम्मी ने वो घर में सब कुछ देखा हुआ था, तो अम्मी इस चीज़ से बहुत ज़्यादा डरती थी कि कहीं कोई जिन्नात के मामलात ना हो, कहीं कोई जिन्नात का असर ना हो। इस डर से मैंने घर में नाम भी नहीं लिया, और मुझे अभी तक समझ में नहीं आता था कि वो मखलूक कौन है। मैं फिर शॉप पर गया, जैसे ही रात 9-9:30 हुए, कुछ मुसाफिर थे वहाँ पर, गाड़ी रुकी, आए तो एक आदमी था, गांव का लग रहा था। उस आदमी के साथ एक बुरखे वाली औरत थी, साथ एक बच्ची थी उनकी। वो लोग बस से उतरे और सामने स्टॉप पर जैसे खड़े हो गए, शायद कोई रिक्शे वगैरह का इंतज़ार कर रहे थे। अब मेरे सामने वो 3 लोग थे, बाकी सारे जैसे वो मुसाफिर उतर कर यहाँ वहाँ चले गए, कुछ जिन्होंने बस में सवार होना था वो भी हो गए,
वो तीनों अकेले खड़े थे, रिक्शे का इंतजार कर रहे थे। जो ही रिक्शा आया तो मैं अब उन लोगों को ही देख रहा था। जो ही रिक्शा आया वो लोग रिक्शे में बैठे, यानी वो मर्द, बुरखे वाली औरत और बच्ची, वो रिक्शे में बैठे और उसके पीछे वो औरत खड़ी थी। वो कब आई, वो कहाँ से आई, वो सिर्फ 3 लोग थे। यहाँ तक कि वो बच्ची इधर उधर भाग रही थी, वो आदमी रिक्शे की तलाश में इधर उधर जा रहा था। उस वक्त तक भी वो लोग 3 थे। जिस वक्त वो रिक्शे में बैठे तो जब वो बुरखे वाली औरत रिक्शे में बैठी तो उसके साथ पीछे वो औरत खड़ी हुई थी। मेरे तो रोंगटे खड़े हो गए। आज 9:30 बजे मुझे वो औरत नजर आई। चलता हुआ रोड, ट्रैफिक, हर तरफ आना जाना, मैंने उस औरत को देखा। आज वो औरत बड़े अजीबोगरीब तरीके से उसी जगह पर खड़ी होकर उसने चेहरा मेरी दुकान की तरफ कर लिया। अब मुझे डर भी लगे कि ये मेरी दुकान की तरफ क्यों देख रही है। मेरी दुकान की तरफ तो उसका देखना बनता ही नहीं है। ये देखो तो सामने सड़क की तरफ देखे जहाँ से बस आनी है, ये फिर भी मेरी दुकान की तरफ देख रही है। 10-15 मिनट वो खड़ी होकर देखती रही मेरी दुकान की तरफ, फिर जाकर वो जो बेंच था वहां पर बैठ गई। आधे घंटे बाद बस आई। वो बस में सवार होकर चली गई। मैंने खुदा का शुक्र अदा किया कि वो जो भी थी लगता है यहाँ से चली गई है। अब वो कोई औरत थी, कोई पुरसरार मखलूक थी, या जो भी थी, वो चली गई है। मैं अपना काम करता रहा। मेरे कुछ दोस्त वगैरह आए, उन्हें पान वगैरह दिया, गपशप कर रहे थे, बातें कर रहे थे। तो तभी वो लोग जब निकले तो 1:30-1:45 का टाइम हो चुका था। मैंने सोचा कि मैं घर चलता हूँ। मेरा सर भारी था, कल मेरी नींद पूरी नहीं हुई थी। मैंने कहा मैं टाइम से घर जाता हूँ। अभी मैं क्लोजिंग करनी मैंने स्टार्ट ही की, मेरी नज़र पड़ी तो सामने बस स्टॉप पर वही औरत खड़ी हुई थी। मेरी उस वक्त जो हालत थी वो इतनी गैर थी, मुझे इतना शदीद डर लग रहा था कि ये तो चली गई थी, ये कहाँ से आ गई फिर। वही बुरखा, वही हुलिया और वही उसका पुरसरारपन। एकदम से वो बस स्टॉप पर बैठ गई बेंच पर। मैंने अपना बाइक निकाला। आज जो मेरी आंखों ने मंजर देखा, वो देखने के बाद पता नहीं मैं घर कैसे पहुंचा। हुआ ये कि जिस वक्त मैं उसके पास से गुजरा तो मैं क्या देखता हूँ कि वो औरत बेंच से ऊंची थी। वो बिल्कुल हिलजुल नहीं रही थी, ऐसा था जैसे कोई पत्थर की मूर्ति है। बेंच में और उसमें काफ़ी डिफरेंस था। वो हवा में मोलिक थी। ये मैंने अपनी आंखों से ये चीज़ देखी है। मुझे अपनी आंखों पर यकीन ही नहीं आ रहा था। मैंने यहाँ तक कि बाइक खड़ा कर लिया और मैं पलट कर उससे बड़ी हैरानगी से देख रहा था। तभी एकदम से उसी पोस्चर में जैसे वो बैठी हुई थी वो गायब हो गई। बस जब वो गायब हुई उसके बाद मुझे होश नहीं रहा। मैंने इतना तेज बाइक चलाया कि मेरा बाइक के ऊपर कंट्रोल नहीं आ रहा था। ऐसे लग रहा था कि शायद मेरा एक्सीडेंट हो जाएगा और मैं बचूंगा नहीं। एक अजीब खौफ मेरे सर पर सवार था, मेरा जिस्म कांप रहा था। मैं अपने घर कोई 10 मिनट में पहुंच गया, जहां मैं 20-25 मिनट में पहुंचता था। दरवाजे पर दस्तक दे रहा था जबकि चाबी मेरे पास थी। बुझा कर दरवाजा। अम्मी की आंख खुली नींद से अम्मी भागी बाहर के खुदा खैर करे कौन है बाहर। अब वो भी उठ गए। मैंने लोगों को कहा कि मैं हूँ। दरवाज़ा मैंने खोला, अम्मी ने खोला, मैं बुखलाया वो अंदर आया। मैंने जल्दी से दरवाज़ा बंद कर लिया। अम्मी ने कहा क्या हो गया, तुम्हारे पीछे कोई लगा हुआ है? मैंने कहा कि नहीं कुछ नहीं है। अब्बू ने कहा तुम्हारे पास चाबी होती है, फिर तुम इतने दरवाजे को क्यों पीट रहे थे? मैंने कहा कि बस मेरी तबीयत ठीक नहीं थी तो मैं जल्दी घर के अंदर आना चाहता था। फिर भी अब्बू को वहम हुआ। अब्बू ने कहा सही बताओ तुम्हारे पीछे कोई लगा हुआ है? मैंने कहा कि कोई भी नहीं है मेरे पीछे। अब्बू ने क्या किया, अब्बू ने जाकर दरवाज़ा खोलकर झांक कर देखा तो गली के कोने के ऊपर वो बुरखे वाली औरत जा रही थी वापस। अब्बू ने कहा कि बाहर तो कोई औरत जा रही थी कोने पर। कौन औरत थी ये? मैंने कहा मुझे नहीं पता कौन थी कौन नहीं, मेरी तो तबीयत ठीक नहीं थी, मैं जल्दी घर आ गया। खैर उन लोगों ने यकीन कर लिया। मैंने हाथ मुंह धोया और मैं बिस्तर में चला गया। आज चाय पीने को भी दिल नहीं था। मैं इतना डरा हुआ था कि कैसे घर इस मखलूक का नाम लूं। अम्मी बहुत डर जाएंगी और शायद फिर दोबारा मुझे शॉप पर ना जाने दें। और मेरे पास फिलहाल और कोई काम था नहीं, इसलिए मैं चुप कर गया। अभी मैं बिस्तर पर लेटा ही था। तकरीबन मुझे 15-20 मिनट हुए होंगे। एकदम जैसे मेरे दिमाग पर हुनूजगी सी छाने लग गई।
مجھے اتنی سخت نیند آئی کہ میرا اپنے اوپر ضابطہ ہی نہیں تھا. مجھے ایسا لگا تھا جیسے میں نے کوئی سونے والی میڈیسن لے لی ہے, کوئی سلیپنگ پل لے لی ہے. آنکھیں جب میں نے بند کی, آدھا پونا گھنٹہ گزرا, ایک دم سے میرے کمرے کے دروازے کے اوپر دستک ہونے لگ گئی, بالکل مدھم مدھم سی. کوئی دروازے کو کھٹکھٹا رہا تھا. میری ایک دم نیند سے آنکھ کھلی. میں نے کہا کون ہے باہر؟ امی آپ ہیں؟ کوئی آواز نہیں آئی. پھر سے ایک بار دستک ہوئی. مجھے بڑا تعجب ہوا دیکھ کے کہ کمرے کی کنڈی تو کھلی ہوئی ہے, میں نے تو کمرہ لاک ہی نہیں کیا. پھر یہ امی دروازہ کیوں کھٹکھٹا رہی ہیں؟ اکثر امی کو عادت تھی, میں سویا ہوتا تھا وہ آ کے دیکھتی تھی کہ میں نے اوپر کوئی چیز لی ہوئی ہے, بلینکٹ لیا ہے نہیں لیا, تو وہ ٹھیک کر جاتی تھی. تو ایک دم سے جیسے میں دیکھ رہا ہوں کہ جیسے دروازے پر دستک ہو رہی ہے, میں اٹھا نیند سے لڑکھڑاتے قدموں کے ساتھ. دروازہ کھولا, باہر کوئی بھی نہیں تھا. میں بڑا حیران ہوا کہ دروازے پر ابھی دستک ہو رہی ہے, باہر کوئی ہے نہیں. باہر سر نکال کر دیکھا, امی لوگوں کو بھی کمرے کی لائٹ آف تھی, بس صحن کی لائٹ چل رہی تھی, لیکن وہاں پر تھا کوئی بھی نہیں. میں نے پھر سے دروازہ بند کر لیا. اب مجھے یقین ہو گیا تھا کہ یہ کوئی غیر مرئی مخلوق ہے, کوئی اور چیز ہے جو میرے پیچھے لگی ہوئی ہے. اس رات بھی میرے ساتھ 2-3 واقعات ہوئے. جب میں اپنے کمرے میں سویا ہوا تھا تو میرے بیڈ کے سائڈ ٹیبل کے اوپر میں نے اپنے کچھ پرفیوم رکھے ہوئے تھے. وہ پرفیوم کی ایک بوٹل نیچے کسی نے گرائی, پر وہ بوٹل نیچے گر کے بھی ٹوٹی نہیں. حالانکہ وہ بڑا نازک کانچ تھا, اس میں فوراً ٹوٹ جانا تھا, لیکن وہ نیچے پڑی ہوئی مجھے صبح ملی. اس کے علاوہ دوسرے جو پرفیوم تھے ان کے بھی ڈھکن کھلے ہوئے تھے. میں نے تو بھی ایک ساتھ اتنے پرفیوم نہیں لگانے تھے, لیکن کمرے میں خوشبو نہیں تھی. ایسا لگ رہا تھا جیسے ان کے ساتھ کسی نے شرارت کی ہے اور یہیں پر ان کو بند کر کے رکھ دیا ہے. آج تقریباً 11:30 ہو گئے. میں ہمت نہیں کر پا رہا تھا شاپ پر جانے کی. امی نے کہا کہ کیا بات ہے, دکان پر نہیں جاؤ گے؟ میں نے کہا کہ جاؤں گا تھوڑی دیر تک, آج سر میں درد ہے. امی نے کہا کہ اٹھو ناشتہ کرو, فریش ہو جاؤ, تم ٹھیک ہو جاؤ گے. میں نے ہمت کی, میں اٹھا, ناشتہ وغیرہ کیا, فریش ہوا. جب میں اپنے کمرے میں واپس آ رہا تھا کپڑے چینج کرنے, جو ہی میں کمرے میں داخل ہوا تو سامنے کونے میں مجھے کوئی بیٹھا ہوا نظر آیا, زمین پر. یعنی اگر کمرے میں داخل ہوں تو سامنے 2 کارنر بنتے تھے, ایک سائڈ پر بیڈ تھا, ایک سائڈ ابھی خالی تھی. وہاں پہ میں نے سوچا تھا کچھ کرسی ہیں اور آگے ٹیبل رکھوں گا. اس کونے میں مجھے زمین پر ایک عورت بیٹھی ہوئی نظر آئی. اتنی خوفناک عورت لگ رہی تھی, اس کی صرف اور صرف مجھے زبان نظر آئی ریڈ کلر کی, باقی جسم بہت زیادہ کالا تھا. میں حیران سے دیکھ کر, میں ڈروں یہ کیا چیز ہے, میں نے پوچھا کون ہے اندر. جب میں نے بڑی لائٹ چلائی تو اندر کوئی بھی نہیں تھا. یعنی مجھے وہ ظاہر بھی ہوئی لیکن غائب ہو گئی. امی نے کہا کیا ہوا ہے؟ میں نے امی سے کہا کہ کچھ نہیں, بس وہ پردہ اڑا تو مجھے لگا کہ کوئی ہے. امی نے کہا کہ نہیں, ہمارے گھر میں کوئی بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے ایسا. میں نے ان کی طرف ایک نظر دیکھا اور اپنا سر نیچے کر لیا. اب کمرے میں بھی بیٹھنا مشکل ہو گیا. میں نے کپڑے وغیرہ بدل لیے تھے. میں فوراً سے امی سے کہہ کر گھر سے نکل پڑا. میں اپنی شاپ پر جا رہا تھا. جب میں نے اپنا موٹر سائیکل گھر سے باہر نکالا, میں نے موٹر سائیکل سٹارٹ کیا. میرا موٹر سائیکل بہت وزنی تھا, اتنا وزنی تھا کہ موٹر سائیکل چلایا ہی نہیں جا رہا تھا, اور مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ میرے موٹر سائیکل پر کوئی سوار ہے. میرے بائک کے اوپر 2 شیشے بھی لگے ہوئے تھے, ڈرائیونگ گلاس جو ہوتے ہیں گول چھوٹے, وہ بھی لگے ہوئے تھے. میں نے جیسے اس کو سیٹ کیا, مجھے اپنے پیچھے کالے برقعے والی عورت نظر آ رہی تھی, جبکہ عام لوگوں کو وہ نظر نہیں آ رہی تھی. راستے میں مجھے 2 دوست بھی ملے, انہوں نے بھی دور سے سلام دعا کی. اگر میرے پیچھے کوئی عورت بیٹھی ہوتی تو مجھے کبھی بھی ایسے نہ روکتے, ان کو پتا ہوتا کہ شاید سسٹر جا رہی ہے یا کچھ بھی ہے. اب یہ تو صرف مجھے نظر آ رہی تھی, اور میرے دل کی دھڑکن میرے کنٹرول میں نہیں تھی. پہلے میں نے سوچا کہ میں مسجد کی طرف جاتا ہوں, پھر میں نے کہا کہ بائک پر تو کچھ نظر ہی نہیں آ رہا, لوگ یقین کیسے کریں گے. میں پھر اپنی شاپ کی طرف آ گیا. آج شاپ پر بھی جب میں کام کر رہا تھا, پان وغیرہ بنا رہا تھا, 2 سے 3 پان غائب ہو گئے.
ایسے یہ 2-3 لڑکے تھے، ان کے میں نے پان تیار کر کے رکھے. ان کو جب میں پان اٹھا کر دینے لگا وہاں پر کوئی پان نہیں تھا. پہلے مجھے لگا ان لوگوں نے اٹھا لیے، لیکن وہ خاصے دور بیٹھے ہوئے تھے. اب میں نے دوبارہ پان بنا کر دیے، وہ لوگ چلے گئے وہاں سے. میں پھر اس مخلوق کے ساتھ ہم کلام ہوا. میں نے اسے کہا کہ تم جو کوئی بھی ہو مجھے کیوں تنگ کر رہی ہو؟ میرا تمہارا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو مجھے بار بار نظر آ رہی ہو، میرے گھر میں بھی تو مجھے نظر آئی ہو. میں اسے بڑبڑانے لگ گیا کیونکہ میں ڈر بہت زیادہ گیا تھا. مجھے ایک دم سے بہت زور سے دھکا لگا، جیسے مجھے پیچھے سے آ کر بہت زور سے کسی نے پش کیا ہے، جیسے میرے اوپر بہت زیادہ غصہ آیا کسی مخلوق کو. بس اس کو جو پش کرنا تھا مجھے اللہ نے بچایا. میں نے منہ کے بل جا کر، جو میرا اوپر سٹال تھا وہاں پر ہر چیز پڑی تھی، وہاں پر میرا جا کر منہ اور سر لگنا تھا. پھر میں چپ کر گیا. میں نے کہا اب میں کوئی لفظ بھی نہیں بولوں گا، ایسا نہ ہو کہ میں بولوں اور یہ مخلوق میرے اوپر حاوی ہو جائے. یہ بڑی عجیب بات تھی کہ وہ مخلوق میرے آس پاس اور میرے قریب تھی. مجھے فیل ہو رہا تھا. پھر جب میں کام کر رہا تھا، میں کھڑا ہو کر پان بنا رہا تھا جہاں پر میری شاپ تھی، وہاں پر پیچھے ایک دیوار تھی. وہاں پر میں نے ایک ٹیبل رکھا ہوا تھا، اس پر میں نے کچھ سامان جوڑا ہوا تھا. میں وہاں سے جب وہ چیزیں نکال رہا تھا، میرے پیچھے ایک عورت کھڑی تھی، وہی کالے برقعے والی، بالکل میرے پیچھے کھڑی تھی. جیسے ایک ہلکی سی آنکھ کے اشارے سے بھی وہ مخلوق نظر آ جاتی ہے، ویسے ہی وہ مجھے نظر بھی آئی. اور میں حد سے زیادہ ڈرا ہوا تھا کہ تو میرے پیچھے لگ گئی ہے. پھر 1:30-2 بجے تک میرے پاس لڑکے آئے. کچھ کو میں نے جان بوجھ کے بٹھا لیا. میں شاپ کے اندر نہیں کھڑا ہوتا تھا، میں کوشش کرتا تھا باہر آ کر بیٹھ جاتا تھا آگ جلا کر. لوگ بڑے حیران ہوتے تھے کہ اس نے آگ بھی جلا کر رکھی ہوئی ہے. میں آگ کے پاس بیٹھا رہتا تو میری کچھ بچت ہو جاتی. اس دن جب میں گھر آیا تو اپنے کمرے میں جب میں داخل ہوا، میرا بستر ایسا تھا جیسے اس کے اوپر سے کوئی لیٹ کر اٹھا ہو. میں نے امی سے پوچھا. امی نے کہا کہ نہیں، تمہارے والے کمرے میں تو کوئی بھی نہیں گیا. میں بڑا حیران کہ اگر کوئی نہیں گیا تو پھر یہ بیڈ ایسے بنا ہوا جیسے کسی نے یوز کیا ہے. امی نے کہا کہ نہیں، میں نے صبح ہر چیز سیٹ کر دی تھی، تمہارے کمرے میں کوئی بھی نہیں گیا، یہاں تک کہ کرن بھی تمہارے کمرے میں نہیں گئی. میری بہن کا نام کرن تھا. میں نے کہا کہ ٹھیک ہے. میں اندر داخل ہوا. کمرے میں جا کر جیسے ہی میں لیٹا، وہ ڈبل بیڈ تھا. میں کروٹ پر، مجھے عادت تھی زیادہ تر کروٹ پر سونے کی. ایک دم جب میں نے دائیں سے بائیں طرف کروٹ لی، میرے بیڈ کے اوپر انتہائی ڈراؤنے چہرے والی وہی کالے برقعے والی عورت دوسری طرف لیٹی ہوئی تھی. اس کی بیک سائڈ نظر آ رہی تھی اور بیک سائڈ بھی انتہائی ڈراؤنی لگ رہی تھی. اس کے بڑے عجیب سے الجھے ہوئے گرے بلیک کلر کے بال تھے اور ایک ہاتھ ایسے اس نے سیدھا رکھا ہوا تھا اور وہ ہاتھ پوری طرح سے جلا ہوا تھا. چہرہ تو بھی میں نے دیکھا ہی نہیں. میں نے شور مچا دیا. شور مچاتا ہوا باہر بھاگا. امی ابو سب جاگ گئے اور پوچھنے لگے کہ کیا ہوا ہے تمہیں، تم کیوں اتنا شور مچا رہے ہو. میں نے انہیں ساری بات بتائی کہ اس طرح سے باہر میں نے ادھر کمرے میں ایک عورت کو بیڈ پر لیٹے ہوئے دیکھا. امی بڑی پریشان. امی بھاگی بھاگی اندر گئی. کمرے سے انتہائی گندی اسمیل آ رہی تھی. امی نے کہا کہ تمہارے کمرے میں سے بہت عجیب سی اسمیل آ رہی ہے. میں نے کہا کہ میں نے بھی وہاں پر عورت کو دیکھا ہے. امی نے کہا کہ ہمیں بتاؤ تو صحیح، تم کہاں جاتی ہو؟ جو یہ عورت تمہارے پیچھے لگ گئی، یہ تو کوئی جنی لگتی ہے جو ایک دم میں غائب ہی ہو گئی. میں نے انہیں ساری بات بتائی کہ اس طرح سے وہ جو لیاری گولی مار 9 پر، وہاں پر جو بس سٹاپ ہے، وہاں پر مجھے ایک عورت نظر آتی تھی کچھ عرصے سے. وہ عورت رات کے وقت آتی ہے 2:30 بجے کے بعد. 2:30 بجے آتی ہے 2 بجے کے بعد. اس عورت سے صرف میں ہم کلام ہوں اور میں نے اسے کہا کہ یہ جگہ ٹھیک نہیں ہے. بس اس کے بعد جیسے اس نے مجھے جکڑ لیا، پھر مجھے ہر رات نظر آنے لگ گئی، یہاں تک کہ مجھے گھر میں بھی اس کی فیلنگز محسوس ہو رہی ہیں. میری حالت ایسی ہو چکی تھی کہ میں اکیلا نہیں سو سکتا تھا. مجھے ڈر لگتا تھا اور وہ مخلوق مجھے ڈراتی بھی تھی. جب سب کے پاس ہوتا تھا، امی ابو کے پاس، تب مجھے وہ ڈراتی نہیں تھی. اکیلا تو سونے کا سوال ہی نہیں اٹھتا تھا. اب اس کے بعد میں ڈرنے لگ گیا کہ یہ مخلوق تو جیسے میرے پیچھے لگ گئی ہے، مجھے دکان پر بھی نظر آتی ہے، مجھے گھر میں بھی محسوس ہوتی ہے، میرے بیڈ پر آ گئی ہے. اب میں کیا کروں؟ ابو نے کہا کہ کسی صاحب علم کے پاس چلتے ہیں، یہ چیز ایسے
چھوڑنے والی تو نہیں ہے. اب تمہیں وہ مخلوق نظر آ رہی ہے, اگر تمہارے پر حاوی ہوگی تو تم کیا کرو گے؟ امی بھی رو رو کر پریشان کہ کچھ کرے. ہم لوگ گئے کامل کے پاس, پتہ چلا اس کا. وہاں پر جا کے میں نے انہیں ساری بات بتائی. ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ بس سٹاپ جو ہے وہ آسیب زدہ ہے, وہاں پر بہت اثرات ہیں. وہ کہتے ہیں کہ شروع سے وہاں پر اثرات ہیں. اس کی بیک سائڈ پر کچھ پرانے درخت ہوتے تھے جن کو کاٹا گیا تھا. اس کے بعد سے وہ جگہ آسیب زدہ ہو گئی, اور بہت زیادہ. اکثر وہ عامل بتاتے ہیں کہ لوگ وہاں سے ڈر جاتے ہیں, جو رات کے وقت وہاں سے گزرے انہیں بھی وہاں پر ایک عورت نظر آتی ہے. وہ کبھی بالکل پیچھے بیٹھی ہوتی ہے, بینچ کی بیک سائڈ پر بھی نظر آتی تھی, اور اس کے بعد بھی نظر آتی ہے. اس لیے لوگ وہاں پر رات کے وقت کم ہی گزرتے ہیں, کم ہی اس بس سٹاپ پر جاتے ہیں. تھا بھی وہ بس سٹاپ بہت قدیم اور پرانا. پھر جی انہوں نے مجھے دم کیا. ان کا یہ کہنا تھا کہ مخلوق تمہارے ساتھ تمہارے گھر تک بھی آئی ہے, تمہارے گھر میں بھی اس کا بسیرا ہے, تمہارا گھر بھی اس نے دیکھا ہے, اور اس کو نکالنے کے لیے فی الحال تو تم اپنے گلے میں تعویذ پہنے, تم سے پیچھے ہٹے گی تو خود ہی نظر آنا بند ہو جائے گی. انہوں نے مجھے حفاظت کا تعویذ دے دیا, میں نے پہن لیا. پہن کر آج میں شاپ پر نہیں گیا. میں نے امی سے کہا کہ میں نے آج شاپ پر نہیں جانا, میری طبیعت نہیں ٹھیک. انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے. میں امی ابو کے کمرے میں جا کر لیٹا. وہاں پر وہ شور شرابہ بہت تھا, ٹی وی لگا ہوا تھا, وہ لوگ باتیں کر رہے تھے, اور میں ڈسٹرب ہو رہا تھا. پتہ نہیں جب سے میرے اوپر اس چیز کا اثر ہوتا ہے میں بہت زیادہ عجیب ہو گیا تھا. میرے سے شور برداشت نہیں ہوتا تھا. بس میرا یہ دل چاہتا تھا کہ میں اکیلا کسی جگہ پر ہوں, میں اکیلا سوؤں, کوئی میرے آس پاس بھی نہ ہو. اس کے بعد میں اپنے کمرے میں آیا تو ایک دم سے مجھے ایسا لگا میرے چہرے کے اوپر کوئی پانی کے جیسے قطرے گرے ہیں. کمرے میں جب میں داخل ہوا تو سامنے دیوار کے ساتھ ایک شیشہ لگایا ہوا تھا. میں نے وہاں پر جا کر جب دیکھا میرے چہرے پر کچھ بھی نہیں تھا, جبکہ مجھے محسوس ہوا تھا میرے چہرے کے اوپر پانی کے قطرے گرے ہیں. ابھی میں شیشے میں اپنا چہرہ دیکھ ہی رہا تھا, ایک دم میرے پیچھے کالے رنگ کے برقعے والی وہ عورت نمودار ہوئی. مجھے نظر آئی, میرے پیچھے تھی, بالکل ایسے سر کے بالکل پیچھے. میں نے پلٹ کر دیکھا, وہاں کچھ بھی نہیں تھا. دوبارہ شیشے میں دیکھا, دوبارہ نظر آئی. دوبارہ پلٹ کر دیکھا, کچھ نہیں تھا. میں تو چیخیں مارتا ہوا بھاگا باہر. میں نے کہا مجھے وہ ابھی بھی نظر آ رہی ہے. امی نے کہا تم ادھر ہی سو جاؤ. میں ادھر ہی سو گیا, اپنے کمرے میں گیا ہی نہیں. اسی رات کی بات ہے, میں بڑی گہری نیند میں سویا ہوا تھا. ایک دم باہر کوئی چیز گرنے کی آواز آئی تو میرے ابو کی آنکھ کھل گئی. ابو کو لگا کہ شاید میں باہر گیا ہوں. ابو جب باہر آئے تو ابو نے دیکھا کہ ہم لوگوں کے صحن کے کونے میں ایک طرف سے سیڑھیوں پر جاتی تھی, سیڑھیوں کے نیچے والی جگہ پر ابو کو وہ کالی سی وہ عورت جو تھی, یا وہ کالا سا اس کا وجود تھا, وہ بیٹھی ہوئی نظر آئی. ابو نے اونچی آواز میں کہا کون ہے یہاں پر, کون ہے یہاں پر. ابو کو لگا کوئی چور ہے, چھپنے کی کوئی کوشش کر رہا ہے. ابو اندر بھاگے. ابو نے ہمیں جگایا کہ باہر کوئی ہے, جو سیڑھیوں کے پاس کوئی بیٹھا ہوا ہے. میں بھی جاگ گیا, میری بہن امی سب جاگ گئے. جب ہم لوگ باہر آئے تو وہاں کچھ بھی نہیں تھا. میں نے ان لوگوں سے کہا کہ یہ وہی مخلوق اپنا آپ ظاہر کر رہی ہے. میرے پیچھے بھی تو کمرے میں کھڑی ہوئی تھی. اب یہ چیز اتنی سخت ہو گئی کہ نہ میں شاپ پر کام کر سکتا تھا. میں شاپ پر جاتا تھا, میرے کندھے بھاری, میرا سر بھاری, میرے آس پاس جیسے چمیلی کی خوشبو, چمیلی کے پھولوں کی, جبکہ میری شاپ پر کوئی ایسی چیز نہیں تھی جس میں چمیلی کی خوشبو ہوتی. ہاں, پان کی خوشبو ہوتی تھی, وہ شروع سے آتی تھی, وہ اب کی تو تھی نہیں. میری جہاں پر شاپ تھی, چھوٹی سی شاپ تھی, اس کے ساتھ میں نے جگہ آگے بنائی ہوئی تھی جہاں پر میں نے اپنی چیزیں رکھی ہوئی تھی. پیچھے وہ دیوار تھی, اس کے اوپر پینٹ تھا, دو پینٹ تھے. اوپر سفید تھا, نیچے سرخ رنگ کا تھا. جو سفید کلر کا پینٹ تھا اس کے اوپر کالے ہاتھوں کے نشان لگے ہوئے تھے, اتنے بڑے بڑے کالے ہاتھوں کے نشان. میرا تو ہاتھ اتنا بڑا تھا ہی نہیں. وہ چیز دیکھ کر میں بہت زیادہ ڈر گیا. پھر ایک دو لڑکے میری دکان پر آئے تو پان لے کر جب وہ جانے لگے تو کہتے ہیں کہ یہاں پر ابھی بھائی تمہارے پیچھے وہ کھڑا ہوا تھا, ایک شاپ پر کون ہے تمہارے. میں نے پلٹ کر دیکھا, میں نے کہا کوئی بھی نہیں ہے. وہ لڑکا کہتا ہے کہ نہیں, بھی پیچھے ادھر کونے میں کوئی کھڑا ہوا تھا. ہمیں بڑا عجیب لگا کہ دکان کے اندر کون ہے. میں نے کہا کہ میں نے بلب جلا دیا. میں نے کہا کہ دیکھو ادھر کوئی بھی نہیں ہے. وہ لوگ چلے گئے. میں پان وغیرہ بنا کر ادھر کونے پہ میں نے ایک چیئر رکھی تھی, میں چیئر پر بیٹھ گیا. میں چیئر پر بیٹھا ہی تھا
تو ایک دم سے مجھے لگا کہ جیسے میرے سر والی طرف کوئی کالا لباس پہنے وہی عورت کھڑی ہے اور وہ پوری جھک کر جیسے میرے اوپر آئی ہے. وہ اتنی عجیب چیز تھی، وہ جو بھی تھی میرے پیچھے لگ گئی تھی بری طرح سے. تعویذ کے باوجود وہ میرے پیچھے لگی ہوئی تھی. میں تو دکان سے باہر نکل کر ایسے چلانے لگ گیا. وہی دو آدمی آئے، کہتے کیا ہوا ہے؟ میں نے کہا کچھ نہیں بھائی، مجھے تو ایسا لگ رہا ہے جیسے کوئی چیز ہے جو مجھے ڈرا رہی ہے بار بار. وہ دو لڑکے بھی ادھر ہی کہیں آگے کے تھے، وہ بھی بھاگے آئے، کہتے اس کی دکان میں بھی ہم نے کچھ دیکھا بھی ہے. وہ لوگ کہنے لگے کہ بھائی کسی عامل کو لے کر آؤ، یہ تو معاملہ تمہارا گڑبڑ ہی لگ رہا ہے. میں نے دکان بند کی اور دکان بند کر کے سیدھا گھر آ گیا. میں نے میبو کو بتایا کہ میری طبیعت بڑی سا خراب ہے، وہ مخلوق مجھے بہت تنگ کر رہی ہے، پتہ نہیں وہ میرے پیچھے کیوں لگ گئی ہے. ابو نے اپنے ایک دو دوستوں سے بات کی کہ ہمیں کسی اور عامل کا بتاؤ، پہلے والے جو ہے ان کا تعویذ بھی پہنا تو اثر نہیں ہوا، وہ چیز ہمیں تنگ کر رہی ہے، نظر آ رہی ہے اور اس کے پیچھے لگی ہوئی ہے. پھر وہ جو عامل تھے، وہ جو ابو کے دوستوں نے ایک عامل کا بتایا، وہ ادھر تھے لانڈی والی سائڈ پر. ادھر ہم لوگ گئے، ان سے ملے، کا گھر تھا وہاں پر، ویسے ان کا جہاں پر وہ کام وغیرہ کرتے تھے وہ جگہ کہیں اور تھی. ان سے ملے، ان کا گھر بڑا پرانا سا، بڑا عجیب سا، ان کا گھر بھی بڑا عجیب سا لگ رہا تھا. وہ کہتے ہیں کہ میں یہاں پر عملیات کرتا ہوں اپنے اس گھر میں. پھر انہوں نے میرے اوپر پڑھائی کی، تو وہ کہتے ہیں کہ تم جب اس مخلوق سے ہم کلام ہوئے ہو، ایسی مخلوقات سے ہم کلام نہیں ہوتے. اب تمہیں تو نہیں پتا تھا کہ وہ کیا چیز ہے کیا نہیں. وہ مسلسل تمہیں دیکھ رہی تھی، وہ مسلسل تمہارے پیچھے لگی، کیونکہ اس وقت تم ہی وہاں پر موجود ہوتے تھے. اس چیز کا بسیرا تو وہاں پر تھا، شروع سے تھا. پھر جب تم اس کے ساتھ ہم کلام ہوئے، تم نے اسے دیکھا، تو وہ چیز تمہارے پر حاوی ہوگی. اور جب تم اس کے ساتھ آخری بار ہم کلام ہوئے ہو، تب وہ تمہارے ساتھ تمہارے گھر تک آئی اور تمہارے پیچھے لگ گئی. یہ سمجھ لو کہ وہ چیز تمہارے پر عاشق ہو گئی. میں نے کہا کہ تعویذ پہننا اس کا اثر نہیں ہوا. انہوں نے کہا کہ نہیں، ایسی تعویذ نہیں پہننا. پہلے تم نے جو بس سٹاپ والی جگہ ہے اس کی بیک سائڈ پر جا کر کچھ صدقے کا گوشت وغیرہ پھینکنا ہے. اس کے بعد یہ تعویذ گلے میں پہننا ہے، اور ایک تعویذ اپنے گھر میں بھی لگانا ہے، اپنے بستر میں، اپنے بیڈ روم میں، اور ایک گھر کے باہر گیٹ کے پاس. پھر وہ تعویذات لگائے وہاں پر. جس وقت میں وہاں پر گوشت میں نے پھینکا، جس وقت بڑی ڈراؤنی آواز ہے، ایک چیخ کی آواز تھی، اور گوشت بھی رات اس وقت پھینکنا تھا جس وقت سڑک پر کوئی نہ ہو. اور یہ شرط تھی ان کی، چاہے 2:30 کا ٹائم ہو، چاہے 3 کا ٹائم ہو، لیکن اس وقت کوئی ہونا نہیں چاہیے. میں اپنی شاپ پر تھا، ابو میرے ساتھ تھے، ہم لوگ انتظار کر رہے تھے. 2:45 بجے، بالکل جگہ خالی تھی، سنسان تھی. ہمیں دور سے ایک عجیب سی آواز بھی آ رہی تھی، پتہ نہیں جیسے کسی عورت کی ہی آواز تھی. پھر ہم لوگ گئے وہاں پر، ابو میرے ساتھ تھے، وہ پیچھے تھے. میں نے جیسے ہی وہاں پر وہ پھینکا گوشت، بہت ڈراؤنی مجھے آواز ہے، میں ڈر بھی گیا، پر میں نے پلٹ کر نہیں دیکھا. گھر آئے، ہم لوگوں نے گھر میں پہلے ہی تعویذات لگائے تھے. اس رات میں تھوڑا بہت سکون سے سویا، اتنے دنوں کا میں پریشان تھا. وہ گوشت پھینکنے کے بعد اس مخلوق سے میری جان ایسے چھوٹی کہ وہ نظر نہیں آتی تھی، لیکن اس کا اثر تھا. میرے اثر ایسے تھا کہ جس وقت بھی میں اکیلا ہوتا تھا، مجھے ایسا لگتا تھا کہ جیسے کوئی بوجھ ڈال رہا ہے میرے اوپر، میرے جسم کے اوپر میں کوئی بھاری پتھر کسی نے رکھنا شروع کر دیا ہے. اور جس وقت میرے قریب کوئی گھر والا آتا تھا، میرے آس پاس آتے تھے، تو وہ بوجھ کم ہو جاتا تھا. پھر ہم لوگوں نے عامل کے پاس گئے. ان عامل نے پڑھائی کی، ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ پیچھے ہٹ گئی ہے، لیکن کچھ عرصہ اس کا اثر رہے گا. کچھ پرہیز انہوں نے بتائی. انہوں نے کہا پرفیوم نہیں لگانا بالکل بھی، قبرستان والی طرف نہیں جانا، اور کچھ عرصہ اپنی دکان بھی بند کر دو، کیونکہ اس کا آس پاس اسی جگہ پر بسیرا ہے. اگر تم وہاں پر اکیلے جاؤ گے تو وہ کوشش کرے گی تم تک آنے کی. پھر میں نے تقریباً 2 ماہ دکان کھولی ہی نہیں. لوگ کہتے ہیں کہ جب میری وہ دکان بند تھی، بعد میں جب میں گیا، میں نے دکان ختم کر دی، وہاں سے اپنا سامان اٹھانا تھا، تو کہتے ہیں کہ بند دکان کے اندر سے رونے کی آوازیں آتی تھی. اور آدھی رات کو جب یہاں سے گزرتے تھے، ایسا لگتا تھا جیسے کوئی شٹر کے اوپر ہاتھ مارتا ہے. یہ چیز بڑی ڈراؤنی تھی. اس کے بعد پھر جب میں نے دکان بند کر دی، آہستہ آہستہ گھر سے بھی اثر تھوڑا کم ہوا، ورنہ گھر میں بھی بہت زیادہ خوف پھیل چکا تھا. ہم لوگ ڈرتے تھے، کوئی اکیلا نہیں بیٹھتا تھا، کیونکہ گھر میں بھی
कुछ चहल पहल, कुछ आवाज़ें महसूस होती थी, आवाज़ें सुनाई देना और ऐसा लगना कि जैसे कोई है घर में हमारे अलावा भी। हम अगर सोए हुए हैं तो बाइक को चल फिर रहा है, चीज़ों को खोल रहा है, बंद कर रहा है, वही थी। लेकिन जब घर में तावीज़ात लगे तो वो असर ख़त्म हो गया। मेरी ये कहानी थी, पता नहीं वो चीज़ मेरे पीछे क्यों लगी। शायद मेरा उससे हम कलाम होना, उसे देखना, उसके पीछे जाना, कि मैं देखने गया था कि ये क्या चीज़ है, फिर उससे बात करना। हर आमिल ने मुझे एक ही बात की कि अगर वो तुम्हारी बात का आगे से जवाब दे देती तो शायद तुम बच ना पाते। कुछ कहते तुम्हारा ज़हनी तवाज़ुन पलट जाता, क्योंकि अभी मैं सिर्फ बोला ही था, वो बोली नहीं थी, लेकिन वो मेरे पीछे लग गई थी। अक्सर मेरे साथ ऐसा होता था कि मैं घर में भी अगर होता था अकेला, अगर मैं चल फिर रहा होता था तो मुझे ऐसा लगता था मेरे साथ साथ कोई चल रहा है। काला साया नजर आता था, बहुत ज्यादा नजर आता था। अगर मैं कमरे में बैठा तो मुझे ऐसा लगता था सामने कोने में कोई बैठा हुआ है, काले रंग का साया। अम्मी लोगों के कमरे में भी मुझे वो नजर आता था। फिर अल्लाह का शुक्र है, उस सदके के बाद और तवीज़ात के बाद वो नजर आना बंद हो गई। तो ये मेरी एक कहानी थी। पता नहीं अब वहाँ पर असरात हैं नहीं है, मुझे नहीं पता, लेकिन मेरे साथ जो हुआ मैंने वो आपको बताया। बहुत शुक्रिया हमाद आपका। जैसे जिस जगह पर असरात होते हैं, जिस जगह पर जिन्नात भूत प्रेत हों, आधी रात को अपना आप जाहिर करते हैं, वो लाजमी अपना आप दिखाते हैं जिस जगह पर वो हों। फिर ऐसे लोग जो देर रात के बाहर हों, जो देर रात के वहाँ से गुजरें, जो देर रात के वहाँ पर मौजूद हों, उनको वो मखलूक़ात अक्सर अपना आप दिखाती हैं। बहुत से लोग इस तरह से भी पोजेस्ड होते हैं। अल्लाह से हमेशा राय मांगना चाहिए। ऐसी कोई भी जगह हो जहाँ पर आपको एक दो बार कुछ ऐसा लगे कि नॉर्मल नहीं है, तो कभी भी उसके तजस्सुस में नहीं पड़ना चाहिए, कभी भी उसके पीछे नहीं जाना चाहिए ये देखने के लिए कि वो क्या है और क्या नहीं। क्योंकि कभी कभी ऐसी चीज़ों के पीछे जाने से भी ये मखलूक़ात हावी हो जाती हैं और बहुत नुकसान पहुँचाती हैं। कभी भी अपनी ज़िंदगी को खतरों में ना डालें। हर चीज़ इंसान का वहम नहीं होता। हम लोग हर चीज़ को वहम समझ लेते हैं, हर चीज़ वहम नहीं होता। तो जब भी नमाज पढ़ा करें, अल्लाह से रहम की दुआ मांगा करें कि अल्लाह पाक रहम करे, जिन्नात भूत प्रेत आसिफ के हमलों से हमें हमेशा महफूज रखे। ये थी आज की खौफनाक कहानी। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को पसंद आई होगी। मैं फीडबैक मुझे ज़रूर दें। जो लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को विजिट कर रहे हैं, अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। यहाँ पर ऐसी ही खौफनाक कहानियाँ मैं लाती रहती हूँ। इंशाल्लाह ताला परसों फिर मुलाकात होगी किसी नई खौफनाक कहानी में। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। ठंड बढ़ रही है तो सर्दी से बचें, गैर ज़रूरी घरों से ना बाहर निकलें। अपना भी ख्याल रखें, अपने बड़े बुजुर्गों का, बच्चों का भी ख्याल रखें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई स्टोरीज। स्टे ट्यून्ड। अल्लाह हाफिज़।